बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज साल 2020 का आखिरी दिन यानी 31 दिसंबर है। अब से कुछ घंटों के बाद साल 2021 शुरू हो जाएगा और हम नए साल में दाखिल हो जाएंगे। नाज़रीन, नए साल का आगाज़ कैसे करें? अपने अपने मजहबी अकीदे के मुताबिक अल्लाह ताला को याद करें, नमाज तहज्जुद अदा करें और नए साल में दाखिल हो जाएं। नाज़रीन, कहते हैं कि दुनिया में हर चीज़ 3 बार बनती है, यानी पहली मरतबा आपके दिमाग में, और दूसरी मरतबा कागज पर, और तीसरी मरतबा प्रैक्टिकली। नाज़रीन, पहली मरतबा 2006 में एक तजर्बा करके एक रिपोर्ट शाया की गई तो पता चला कि हम उसका 1% भी नहीं कर सके, यानी जो हमारे दिमाग में आई थी बात। तो पता चला कि आपके दोस्तों या कोलीग्स का आपके मुकाबले में कामयाब होने का 1100% इम्कान ज़्यादा था। नाज़रीन, आप आज की रात में अरबों लोगों में से लाखों में आ जाएंगे, यानी आपका ग्राफ कामयाबी का नीचे जाना शुरू हो जाएगा। फिर आप लाखों में से हजारों और हजारों में से सौों में चलते जाएंगे, यानी आप नीचे की तरफ चलते जाएंगे। इस रिपोर्ट ने पूरी दुनिया की आंखें खोल दी। नाज़रीन, मैं हूं नईम और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल द लाइफ चेंजर। नाज़रीन, अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरी आपसे गुजारिश होगी कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें ताकि मेरी आप तक पहुंच आसानी से हो सके। और मुझे उम्मीद है कि आपका ये फैसला आपको मायूस भी नहीं करेगा। यकीनन आपको ये चैनल फ़ायदा देगा। दुनिया के तमाम लोग या कम अज़ कम अक्सरियत नए साल की प्लानिंग करते हैं। नए साल की प्लानिंग यानी साल शुरू होते ही नए साल की प्लानिंग करते हैं। हम इस नए साल में ये करेंगे, हम ये नहीं करेंगे, कुछ चीज़ें अपनाएंगे, उन पे अमल करेंगे और कुछ चीज़ों से हम अपने आप को दूर रखेंगे। सोशल वेलफेयर के कामों में हिस्सा लेंगे, प्यार मोहब्बत बांटेंगे, लड़ाई झगड़ों से अपने आप को दूर रखेंगे, वगैरह वगैरह। इस प्लानिंग को टेक्निकल जबान में न्यू ईयर रेजोल्यूशन भी कहा जाता है। लेकिन जब साल गुजर जाता है और हम साल के आखिर में बीते हुए साल की रेजोल्यूशन का हिसाब करते हैं तो पता चलता है कि हमने इसमें से 1% ही सिर्फ हासिल किया। हमारे इस साल और उससे पिछले साल में कोई फर्क नहीं आया। हम लोग ऐसा क्यों करते हैं? अमेरिका में 2006 में एक सवाल लेकर यूएस टुडे ने एक न्यू ईयर रेजोल्यूशन के बारे में एक दिलचस्प प्रोग्राम पेश किया या एक रिपोर्ट पेश की। उस अखबार ने 2005 के शुरू में अपने नुमाइंदों के जरिए मुख्तलिफ शोबा के लोगों को इकट्ठा किया और उन्हें 2 हिस्सों में तकसीम किया। पहले हिस्से के लोगों से कहा गया कि आपको नए साल की प्लानिंग सिर्फ अपने दिमाग में रखनी है, यानी उन्होंने जो प्लान करना है वो उसको अपने दिमाग में ही रखेंगे, उसको कहीं पे भी लिखेंगे नहीं, कुछ भी नहीं करेंगे, सिर्फ अपने दिमाग में सोच लेंगे कि हमने ये करना है इस साल में, तो उस और कुछ नहीं करना, अपने दिमाग में ही रखेंगे। और आप कोशिश करेंगे कि इस प्लानिंग को दिमाग में रखकर उस पर काम करें। उनसे कहा गया कि आपने जो प्लान किया है उसको अपने दिमाग में ही रखें और उसके ऊपर काम करें। जबकि दूसरे ग्रुप के लोगों को कहा गया कि आपने आज से अपनी तमाम प्लानिंग डायरी पर लिखना शुरू करनी है। आप उन्हें रोज पढ़ेंगे और फिर उस पर अमल करने की कोशिश करेंगे, यानी जो आपने प्लानिंग की है उसको आप अपनी डायरी, अपने कागज पे लिखेंगे, फिर उसके ऊपर उसको रोज देखेंगे, पढ़ेंगे, फिर उसके ऊपर आप अमल करेंगे। बादशाह अखबार ने उन तमाम लोगों को अपनी ऑब्जर्वेशन में रखा, यानी उनको वो देखते रहे, उनको ऑब्जर्व करते रहे, और 2006 के शुरू में उन तमाम लोगों का तज्जिया करके एक रिपोर्ट शाया कर दी गई। नाज़रीन, इस रिपोर्ट ने पूरी दुनिया की आंखें खोल दी। दुनिया में इस वक्त 40,000 के करीब प्रोफेशंस हैं, यानी 40,000 के करीब इस वक्त दुनिया में काम है जो या प्रोफेशन हैं जिनको हम कर सकते हैं। उनमें से तकरीबन इस वक्त 14,000 के करीब एक्टिव प्रोफेशन हैं जो दुनिया में चल रहे हैं, जो दुनिया में कर रहे हैं काम। आपके लिए कौन सा प्रोफेशन ठीक रहेगा, ये फैसला आपका
آپ کے ٹیلنٹ، آپ کی نیچر اور آپ کی ٹریننگ کرتی ہے کہ میں نے کون سا کام کرنا ہے، کون سے پروفیشن میں جانا ہے. یہ میری ٹریننگ اور میری نیچر کرتے ہیں. اب اگلا سوال یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو کون سا ٹیلنٹ اور کون سی نیچر دے رکھی ہے، اور اس کی ٹریننگ کہاں سے لینی ہے، اور اس کی ٹریننگ کیسے کرنی ہے، کہاں سے لینی ہے. ناظرین، پتہ چلا کہ جن لوگوں نے 2005 کے شروع میں پلاننگ اپنے دماغ میں کر رکھی تھی، ان میں سے صرف 4% لوگ اپنی پلاننگ پر کام کر سکے. یعنی جن لوگوں نے دماغ میں سوچا ہوا تھا کہ میں اس سال میں یہ کروں گا، ان میں سے صرف 4% لوگ، اگر 100 تھے تو ان میں سے صرف 4 لوگ ایسے تھے جنہوں نے اس کے اوپر کام کیا یا وہ کامیاب ہو سکے اس میں. باقی 96% لوگوں نے سارا سال آج کرتے ہیں، کل کرتے ہیں، اسی میں ضائع کر دیے کہ اچھا کل کریں گے، اچھا پرسوں کریں گے، اسی میں ان کا ایک سال پورا گزر گیا. جبکہ وہ لوگ جنہوں نے اپنی پلاننگ ڈائری میں لکھ رکھی تھی، ان میں سے 44% لوگوں نے اپنی پلاننگ پر کام کیا اور ان کی زندگی بدل گئی. یعنی جن لوگوں نے اپنی ڈائری میں لکھ رکھا تھا وہ 44% ان میں سے کامیاب ہوئے. یعنی انہوں نے کیا کیا کہ اس ڈائری کو روز دیکھا، اس کے اوپر عمل کرتے رہے کہ آج ہم نے یہ کرنا ہے، یہ کرنا ہے، یہ کرنا ہے. وہ دیکھتے رہے، پڑھتے رہے اور اس پہ عمل کرتے رہے اور وہ کامیاب ہوئے. ان کی زندگیاں بدل گئی. دنیا بھر کے موٹیویشن اسپیکر اور سیلف ہیلپ ایکسپرٹ نے اس تجربے سے سیکھا کہ آپ اگر کوئی اپنی عادت بدلنا چاہتے ہیں، اگر آپ کچھ نیا کرنا چاہتے ہیں تو آپ اسے لکھ لیں. ناظرین، اگر آپ نے کچھ بدلنا ہے، کچھ کرنا ہے تو اسے آپ لازماً آپ اپنی عادت بنا لیں کہ آپ نے اس کو لکھ کے رکھنا ہے، لکھ لینا ہے، تاکہ آپ اس کو روز دیکھیں اور اس پہ عمل کریں. آپ کے لکھنے کے بعد آپ کا دماغ اس بات کو سیریس لے گا. جب آپ لکھ لیں گے تو پھر آپ کو پتا ہوگا کہ میں نے یہ کام کرنا ہے. وہ آپ کا جو دماغ ہے اس میں بھی وہ بات بیٹھ جائے گی کہ میں نے یہ کام کرنا ہے، اور یوں آپ کام کرنا شروع کر دیں گے. ورنہ دوسری صورت میں آپ کی پلاننگ آپ کے دماغ کے اندر ہی ضائع ہو جائے گی. جیسے وہ پہلے آپ نے دیکھا کہ وہ 4% لوگ صرف جنہوں نے نہیں لکھا تھا، انہوں نے صرف 4% ہی لوگوں نے اس میں کامیابی حاصل کی. ورنہ آپ کی بھی وہ جو پلاننگ ہے وہ دماغ میں ہی رہ جائے گی اور وقت ضائع ہو جائے گا. نفسیاتی ماہرین کا خیال ہے کہ اپنے آئیڈیاز، اپنی پلاننگ، اپنے خوابوں کو اور اپنے گولز کو تحریری شکل دینے والے لوگ اور ڈائری مینٹین کرنے والے لوگ نہ لکھنے والے لوگوں کے مقابلے میں 1100% زیادہ کامیاب ہوتے ہیں. یعنی ان کے امکانات زیادہ ہیں 1100% تک. جو لوگ نہیں لکھتے ان کی نسبت جنہوں نے لکھے ہوتے ہیں وہ 1100% تک زیادہ کامیاب ہو سکتے ہیں. جی ہاں ناظرین، 1100% بالکل. یعنی اگر آپ اپنی پلاننگ دماغ میں رکھتے ہیں اور آپ کے مقابلے میں اگر کوئی آپ کا کولیگ اپنی چیزیں پوائنٹ بنا کر لکھ لیتا ہے تو آپ کے کولیگ کا آپ کے مقابلے میں کامیاب ہونے کا 1100% زیادہ امکان ہوگا. وہ 1100% تک آپ سے زیادہ کامیاب ہو سکتا ہے. ناظرین، اگر آپ کو یقین نہ آئے تو آپ دنیا کے کامیاب ترین لیڈرز، سائنسدان، پروفیسر، رائٹرز، بزنس مین وغیرہ ان پہ ریسرچ کر کے دیکھیں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ ان لوگوں نے کیسے کامیابی حاصل کی. آپ کو ان سب میں ایک چیز کامن ملے گی، اور وہ چیز ہے کیا؟ اپنے آئیڈیاز کی ڈرافٹ. آپ کو یہ سب لوگ اپنی ہر بات ڈائری میں لکھتے ملیں گے. دنیا کے کامیاب ترین انسانوں کی ڈائریوں سے دنیا کی لائبریریاں بھری ہوئی ہیں. آپ لائبریریز میں چلے جائیں، آپ کو بے شمار ایسی بکس ملیں گی، ایسی کہانیاں ملیں گی جن کو پڑھ کے آپ کو پتہ چلے گا کہ فلاں بزنس مین یا فلاں سائنسدان اس نے کیسے کامیابی حاصل کی. کہتے ہیں کہ دنیا میں ہر چیز 3 بار بنتی ہے. پہلی مرتبہ آپ کے دماغ میں، دوسری مرتبہ کاغذ پر، اور تیسری مرتبہ پریکٹیکل. دنیا میں چیزوں کو اپنے دماغ میں رکھنے والوں کی تعداد اربوں میں ہے اور لکھنے والے چند لاکھ ہوتے ہیں اور ان پر عمل کرنے والے چند ہزار. لہذا آج سال کے آخری دن میری طرف سے آپ کو ایک تحفہ ہوگا.
यानी मेरी तरफ से आप ये एक तोहफा कबूल कीजिए। आज अपने गोल, अपनी प्लानिंग लिखना शुरू कर दें। जो भी आपने अगले साल में करना है, जो भी कुछ आपने नया कुछ करना है, या आपकी जो भी प्लानिंग है, उसको आप लिखना शुरू कर दें और आप हजारों से लाखों और लाखों से अरबों में आ जाएंगे। यानी ना लिखने वाले जो थे वो अरबों से लाखों और लाखों से हजारों, हजारों से सौों में आए, लेकिन जो लिखेंगे, अगर आप लिखना शुरू कर देंगे तो अगर आप सौों में हैं इस वक्त तो आप लाखों और अरबों में आ जाएंगे। आप अगले साल का जो कुछ भी करना चाहते हैं, अगले साल के आखिर तक खुद को जहां देखना चाहते हैं, वो सब कुछ आज की रात आप लिख लें। यानी आज साल का आखिरी दिन है और अगले साल का शुरू होने वाला है, तो आज आप वो सब चीजें लिख लें जो आप अगले साल में करना चाहते हैं। आप इंशाल्लाह अगले साल के आखिर दिन तक वो सब कुछ हासिल कर चुके होंगे जो आप करना चाहते हैं। बहरहाल आपको मेरी तरफ से नया साल बहुत बहुत मुबारक हो और मेरा ये तोहफा भी आपको बहुत मुबारक हो। अल्लाह करे कि हम नए साल में अपने आप को बदलने वाले हों। नाज़रीन, आपको अगर ये मेरी वीडियो अच्छी लगे तो आप ज़रूर इसको सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा और लाइक और शेयर भी कर लीजिएगा। मिलते हैं एक अगले वीडियो में, तब तक के लिए।